अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TPC डिजिटल के साथ मैं हूं ताहिर जवाद मलिक। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत की हिदायत के मुताबिक जो है वो पंजाब भर में जो पंजाब के शहर है उनको खूबसूरत बनाया जा रहा है। इंक्रोचमेंट के खिलाफ जो है वो ऑपरेशन का आगाज जो है वो हो चुका है। इस वक्त जो है वो मैं शहर वाला पुल चीटावतनी में मौजूद हूँ। मेरे साथ असिस्टेंट कमिश्नर चीटावतनी वहीद हसन गोंदल साहब, CO बल्दिया परवेज अख्तर साहब और इंक्रोचमेंट इंस्पेक्टर अख्तर बलोच साहब मौजूद हैं। नाज़रीन, इसमें मैं आपको बताता चलूँ, ये तो अहकामात पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से अब आए हैं, लेकिन इससे कबल भी असिस्टेंट कमिश्नर चीटावतनी वहीद हसन गोंदल की जानब से शहर को खूबसूरत बनाने के लिए जो है वो तमाम तर जो वसाइल हैं वो बुरे कार जो है वो लाए गए हैं और तजावजात के खिलाफ जो है वो ऑपरेशन आज से चीटावतनी में 2 माह कबल ही जो है वो जो ऑपरेशन था वो स्टार्ट हो चुका है। इसकी जो मैं आपको ताज़ा मिसाल जो है वो मैं ये देता हूँ कि जिस जगह पे मैं मौजूद हूँ, ये शहर वाला पुल चीटावतनी है और ये जो पुल है ये आप जो चीटावतनी के शहरी अमूमन देखते होंगे तो कोई मजहबी त्यौहार या कोई मुहर्रम उल हराम का जब महीना आता था तब भी इस तरह ये रोड जो है वो ये चौक आपको खुला हुआ नजर आता था। मैं अपने कैमरामैन से दरख्वास्त करूंगा कि अच्छी जो चीजें होती हैं वो बिल्कुल दिखानी भी चाहिए। ये खूबसूरत जहाँ पे घोड़े रखे गए हैं और इस पूरे चौक को जो है वो खूबसूरत लाइटों से जो है वो सजा दिया गया, जबकि इसके अलावा भी जो यहाँ पे तकरीबन जब हम बिल्कुल छोटे थे उससे भी पहले की बात है कि यहाँ पे तजावजात कायम थी, तो यहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर साहब जो है वो हमारे साथ मौजूद है। सर बताइएगा, ये जो आपने ये किला था तजावजात का शहर वाला पुल, और हम अमूमन देखते थे कि मजहबी त्योहारों के मौके पर ही इस चौक को जो है वो क्लियर करवाया जाता है, लेकिन आपने मुश्किल तौर पर इस रोड को क्लियर करवा दिया, पूरा चौक जो है वो खूबसूरत बना दिया गया। क्या कहना चाहेंगे आप इस वाले में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की डायरेक्शंस हैं। सर DC साहब की ज़ेरे निगरानी हमने ये ऑपरेशन स्टार्ट किया और यहाँ आपने देखा कि 40 से 50 साल पुरानी इंक्रोचमेंट थी, उसको रिमूव करवाया। और ना सिर्फ हमने इंक्रोचमेंट को रिमूव करवाया बल्कि इसको एक ग्रीन जोन में कन्वर्ट किया, ग्रीन बेल्ट बनाई और साथ जो ये इंक्रोच्ड एरिया था इसको पार्किंग हटा के इसको एक खूबसूरत लेडीज पार्क में कन्वर्ट किया। तो अभी गवर्नमेंट की हदायत के मुताबिक हम एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव चला रहे हैं। शहर के मुख्तलिफ एरियाज में हमारा ऑपरेशन चल रहा है। आज मेन बाजार उसके जो साथ वाले एडजेसेंट एरियाज हैं उनको क्लियर करवाएंगे। तो ये जी हमारी इंशाल्लाह ड्यूटी है और अपनी ड्यूटी ऐसे तरीके से सर अंजाम देंगे और इंशाल्लाह इस अपने फर्ज में कोशिश करेंगे कि इस शहर को खूबसूरत तरीन बनाया जाए। जी, चीटावतनी शहर को खूबसूरत बनाने के लिए जो है वो तमाम तर जो वसाइल हैं वो बुरे कार लाए जा रहे हैं। ये जो बल्दिया की टीम है वो असिस्टेंट कमिश्नर चीटावतनी वहीद हसन गोंदल की ज़ेरे निगरानी जो है वो तजावजात के खात्मे के खिलाफ जो है वो सरगर्म है। टीम के हमरा जो है वो हमारे प्रेसिडेंट सिटी प्रेस क्लब चीटावतनी के राना शहबाज अख्तर साहब जो है वो भी अपनी पूरी जो है वो टीम के साथ यहाँ पे कवरेज के लिए मौजूद है। ये असिस्टेंट कमिश्नर चीटावतनी म्यूनसिपल कमेटी अमला के हमरा जो है वो यहाँ पे मौजूद है। तजावजात के खिलाफ जो है वो ग्रैंड ऑपरेशन का आगाज जो है वो कर दिया गया है और असिस्टेंट कमिश्नर साहब की आपने इनकी गुफ्तगू को भी सुना। इन्होंने अपनी गुफ्तगू के दौरान फरमाया कि शहर भर में जो है वो हम 1 इंच भी जो तजावजात है वो नहीं रहने देंगे। ये शहर आपका है, आपने इस शहर को खूबसूरत बनाने के लिए जो है वो हमारा इंतजामिया का साथ देना है। AC साहब की जानब दोबारा चलते हैं तो वो इस हवाले से क्या कहेंगे? सर बताइएगा शहरियों के लिए आपका क्या मैसेज है? शहरियों से मेरी रिक्वेस्ट होगी कि ये जो हमारी आर्जी इंक्रोचमेंट आपने बनाई हुई है इसको बरा करम तावन करें हमारे साथ, इसको खुद ही रिमूव करें, उससे टाइम भी बचेगा, ये एनर्जी जो है वो किसी पॉजिटिव काम में कंज्यूम होगी। शहरियों के अलावा जो ताजरान है इस शहर में, मेरी खसूसी उनसे एक दरख्वास्त है कि उन्होंने अपनी दुकानों का सामान ना बाहर रखा हुआ है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी भी मुतासर हो रही है और बाकी सारे इंक्रोचमेंट के मसाइल वहाँ से पैदा होते हैं। तो मैं ताजरान से ये गुजारिश करूंगा कि वो अपनी दुकान की, अपनी शॉप की लिमिट में अपना सामान रखें। जो बाहर उन्होंने एक्स्ट्रा 7 से 8 फुट जगह घेरी हुई है उसको बराकरम खाली कर दें। अच्छा सर, ये भी बताइएगा, ये भी थोड़ा सा देखने में आया है कि जब भी म्यूनसिपल कमेटी चीटावतनी की तरफ से तजावजात के खिलाफ जो है वो ऑपरेशन किया जाता है तो जब आप चले जाते हैं तो फिर तो वही तजावजात जो है वो कायम हो जाती है, तो इसमें आप क्या कहना चाहेंगे? अब बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ये बजा है, मैं एग्री करता हूँ, ऐसा होता रहा पास में, लेकिन अभी हमने इसके लिए टीमें तश्कील दे दी हैं, कमेटियां बना दी हैं कि जो जहाँ से हम इंक्रोचमेंट रिमूव करेंगे और जो हम वहाँ निशान लगाएंगे, अगर उसकी कोई वायलेशन करता है तो हम उसके अगेंस्ट पिनल एक्शन लेंगे, कानूनी कार्रवाई करेंगे, उस पर फाइन इम्पोज करेंगे, अगर फिर बात ना आया तो FIR भी
اندراج ہوگا انشاءاللہ۔ جی آپ نے اسسٹنٹ کمشنر صاحب کی گفتگو کو سنا، ان کا کہنا تھا کہ جی پنجاب حکومت کی جانب سے بہت سختی سے جو ہے وہ ہمیں ہدایات ہے، ہمارے ساتھ بھی تعاون کیے گئے، یہ شہر آپ کا ہے اور جو خالصتاً جو بھی کاروائیاں ہو رہی ہیں وہ چیتا بدنی شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے، آپ کے شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے جو ہے وہ تمام در جو اقدامات ہیں وہ کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کلیئرلی طور پہ بتایا کہ اگر اب کسی دکاندار نے، تاجر نے کوئی تجاوزات کے خلاف جو ہے وہ کوئی بھی ایسا عمل کیا تو نہ صرف جو ہے وہ اس کا جرمانہ کیا جائے گا بلکہ جو ہے وہ FIR کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن ناظرین اس لیے میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ میں یہ کہتا ہوں کہ پنجاب کی ہسٹری میں یہ پہلی بار یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جو موسٹلی غریب لوگ ہیں، جو جسے ہم کھڑی والے کہتے ہیں یا چھوٹے چھوٹے اڈے اسٹال بنا کے بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے خلاف جو ہے وہ آپریشن کیا جاتا تھا، وہ بےچارے بے روزگار ہو جاتے تھے۔ لیکن اب پنجاب حکومت کی جانب سے ایک اور جو ہے وہ ایسا اقدام کیا گیا کہ وہ یہ ہے کہ ماڈل بازار جو ہیں وہ بن چکے ہیں، ماڈل روڈ بنائے جا رہے ہیں۔ سر بتائیے گا، پہلے آپریشن کیا جاتا تھا تو جو بےچارے غریب فٹ پاتھوں پہ بیٹھے ہوئے تھے ان کو ریموو کروا دیا جاتا تھا، وہ بےچارے پھر ظاہر بات ہے جو حالات چل رہے ہیں وہ بےچارے غلط ایکٹیویٹیز میں ملوث ہوتے تھے۔ لیکن ابھی جو اب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہ جہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے ان کو دوبارہ وہاں پہ نہ صرف جگہ دی گئی بلکہ خوبصورت طریقے سے ان کو یہاں پہ جو ہے وہ بٹھایا گیا۔ تو یہ اس اقدام کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی یہ گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایات ہیں، سر DC صاحب کا بھی حکم ہے کہ کسی غریب آدمی کو بے روزگار نہیں کرنا، اس کے روزگار کو خدا نہ خواستہ کہ آپ نے اس طرح نہیں کرنا کہ اس کے لیے تنگی بنے، تکلیف بنے۔ تو اس کے الٹرنیٹو ہم نے یہ بنایا کہ ان کو ماڈل بازار بنا کے دے رہے ہیں، ان کو باعزت طریقے سے ایک جگہ پہ بٹھا رہے ہیں جو اپنا روزگار بھی کمائیں اور باقی شہریوں کے لیے مسائل بھی کم سے کم ہوں۔ جیسے جو ہمارے پھول فروش تھے ان کے لیے ہم نے ایک ماڈل بازار بنایا، اس کے علاوہ ایک ریڑی بام جو ہیں ان کے لیے ریڑی بازار بنایا۔ تو ہماری کوشش ہوگی کہ کسی کو بھی اس کے کاروبار کو ختم نہ کریں، خدا نہ خواستہ نقصان نہ پہنچائیں، بلکہ اس کے لیے کچھ سہولت گورنمنٹ پیدا کرے۔ تو یہ ہماری ایفرٹ رہے گی انشاءاللہ۔ اچھا سر یہ بھی بتائیے گا، اب انکروچمنٹ کی جانب جو ہے وہ اب چل رہے ہیں، تجاوزات کا خاتمہ کروایا جا رہا ہے اور آپ بطور ایڈمنسٹریٹر یہ میں آپ سے درخواست کروں گا کہ جو بالخصوص اب پارکنگ کا مسئلہ ہے وہ شہر میں جو ہے وہ درد سر بنے ہوئے، انکروچمنٹ ہم دیکھ رہے ہیں کافی حد تک جو ہے وہ کور ہو چکی، لیکن جو رکشے سڑک پہ کھڑے ہوتے ہیں بلدیہ چیتا بدنی کی جانب سے ایک رکشہ اسٹینڈ بھی قائم کیا گیا ہے، لیکن وہاں پر جو ہے وہ رکشوں کی تعداد جو ہے وہ بہت کم ہوتی ہے، وہ سڑک پہ ہی ہوتے ہیں اور جس کی وجہ سے ٹریفک بلاک رہتی ہے۔ تو اس حوالے سے آپ اس حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ یہ جو پلانڈ سٹی ہے، جب ان کی پلاننگ کی گئی تو ان کے جو چوک ہیں وہ کافی بڑے رکھے گئے، اس کی مین جو ریزن تھی وہ پارکنگ تھی کہ ان کو پارکنگ سٹینڈ کے طور پہ استعمال کیا جائے۔ تو انفارچونیٹلی انکروچمنٹ کی وجہ سے وہاں جگہ کی تنگی ہو گئی ہے، تو یہ رکشے، کاریں اور موٹر سائیکل بازار میں آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے یہاں رش بن جاتا ہے۔ تو میری انشاءاللہ یہ ایفرٹ ہے، میں نے یہ آپ جس جگہ پہ کھڑے ہیں یہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پہلے بہت زیادہ انکروچمنٹ تھی، پیدل بھی نہیں گزر سکتے تھے، آج الحمدللہ گاڑیاں بھی آ رہی ہیں، آپ سامنے دیکھ رہے ہیں، اور باقی چیزیں بھی سیم جو ہمارے چوک چوراہے ہیں ان کو ہم ایز اے پارکنگ استعمال کریں گے، پارکنگ سٹینڈ کے طور پہ ہوگا، اور جو نیرو بازار ہیں وہاں کوشش کریں گے کہ ان کو بیریئر لگا کے بند کریں کہ لوگ پیدل جا کے اپنی ہیسل فری اپنی شاپنگ کر سکیں۔ میں تو سب سے پہلے تو شکریہ ادا کروں گا تمام میڈیا کے بھائیوں کا۔ تو میں ہمیشہ یہی دیکھتا ہوں کہ جو پروگریسو تھنکنگ کے لوگ ہیں، جو پروگریسو مائنڈ رکھتے ہیں، میں ان کو ہمیشہ اپریشیٹ کرتا ہوں کہ وہ پازیٹیو ہیں اور ان کا سوسائٹی میں جو کنٹریبیوشن ہے وہ قابل وی شوڈ اپریشیٹ دیٹ۔ ان کو اپنے طور پر ہی جو ہے وہ ختم کر دیا جائے اور اس کے علاوہ جو ہے وہ انتظامیہ کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کیا جائے۔ اور اسسٹنٹ کمشنر چیتا بدنی وحید حسن گوندل نے یہ بھی وارننگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ جو اگر تجاوزات کے خلاف جو ہے وہ کوئی بھی ایسی کمی بیشی ہمیں نظر آئی تو تاجر کے خلاف جو ہے وہ FIR بھی دی جائے گی اور جرمانہ بھی کیا جائے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔